अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ ईद स्पेशल एपिसोड। और आज सही मानों में बड़े फ़ख्री अंदाज में मुझे आपको ये बताना पड़ रहा है कि आज मेरा ईद स्पेशल एपिसोड है। वैसे तो खैर जो ईद है वो हम सब के लिए बहुत ही एक मुबारक इवेंट है, एक बहुत ही मुबारक किस्म की ईद होती है। ख़ास तौर पे ये ईद कुर्बान जो कि नमकीन ईद भी है, क्योंकि इसके ऊपर हम कुर्बानी देते हैं और कुर्बानी का क्या कॉन्सेप्ट है हमारे रिलीजन में वो हम सब जानते हैं। तो इस ईद का एक अलग ही मज़ा होता है। मगर आज इस ईद के ऊपर जो मैं मेहमान आपके लिए लेकर के आई हूँ, उनको बुलाते वक्त भी मैंने बहुत फ़ख्र महसूस किया और आपसे मुतारिफ़ कराते वक्त भी मैं उतना ही फ़ख्र महसूस करूँगी, क्योंकि ये जो मेहमान हैं यही असल पाकिस्तान है। और ये जो मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं यही वो मेहमान हैं जो कि पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन भी करते हैं और इंशाल्लाह आगे और भी करेंगे। आज जो मैंने एक खूबसूरत सा बुके सजाया है, मैं आगाज़ करूँगी जो हमसे बहुत दूर बैठी हैं, 7 समंदर पार, शफीना शाह से। ये मिस पाकिस्तान है, यूके में हैं और जितनी ये दिखने में आपको हसीन लग रही हैं उतनी ही बातें करने में भी बहुत हसीन है। और एक और चीज़ कि बीइंग पाकिस्तानी यूके में रहती हैं, लेकिन शी इज़ अ स्टार इन बॉलीवुड ऑल्सो। इनकी जर्नी और इनकी ईद के हवाले से हम बिल्कुल बात करेंगे। शफीना, यू लुक सो ब्यूटिफुल। ईद मुबारक। अस्सलाम वालेकुम। ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच। इंट्रोडक्शन ठीक दे दिया ना? कोई नाराज़गी तो नहीं है? गियर अप हो गई? आप कंफर्टेबल हो गई हैं शो के साथ? हाँ, मैं बिल्कुल कंफर्टेबल हूँ। ज़बरदस्त। चले अब आपको बाकी मेहमानों से भी मिलाते हैं और उनसे भी कंफर्टेबल कराते हैं। मेरे साथ बिल्कुल लाहौर स्टूडियोज़ में इट्स एन ऑनर टू हैव हर, मुझे ज्वाइन करी हैं जी ब्रिगेडियर अप्रूव्ड कर्नल हेलन साहिबा। इनके बारे में सिर्फ 30 सेकंड्स में आपको बताना चाहूँगी। वैसे ज़्यादती है 30 सेकंड में, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि बाकी चीज़ें खुद आपको अपने बारे में बताएं। ये फर्स्ट क्रिश्चियन लेडी ऑफिसर हैं जो कि प्रमोट हुई हैं टू द रैंक ऑफ ब्रिगेडियर, और 75 साल लगे पाकिस्तान को यहाँ आने में, लेकिन इस चीज़ को भी एक खातून ने तोड़ दिया। ये हेलन साहिबा मेरे साथ बैठी हुई हैं। तो हेलन, इट्स एन ऑनर टू हैव यू। थैंक यू वेरी मच यहाँ आने के लिए। ये CMH में काम करती हैं, शी इज़ अ डॉक्टर, शी इज़ द हेड ऑफ पैथोलॉजी डिपार्टमेंट देयर। सो पर मेडिकल की हम कोई बातें नहीं करेंगे। मैं वैसे आपको तो ये भी नहीं कह सकती कि मैं आपसे मिलने आना चाहती हूँ। मुझे लगता है आप मुझसे मिलने आया करें, बिकॉज आपसे मिलने के लिए बीमार होना पड़ेगा ना। जी। कैसी हैं आप? आई एम गुड, थैंक यू। आपको ये माहौल, ईद का त्यौहार और यहाँ के गेस्ट कैसे लग रहे हैं? बहुत अच्छे। हम पाकिस्तान में पैदा हुए हैं, सारी ज़िंदगी अपने मुस्लिम बहन भाइयों के साथ हमेशा ईदें मनाई हैं। सो इट्स मेरी ईद वैसे भी इसलिए दोबारा हो गई क्योंकि मैं खातून को लाइव ऐसे फेस टू फेस इन यूनिफॉर्म देख रही हूँ। और जो यूनिफॉर्म की ग्रेस है ना, मतलब ठीक है, मतलब पाकिस्तान क्रिकेट टीम के यूनिफॉर्म की भी एक ग्रेस हुआ करती थी, पर मैंने उस बारे में इस ईद पे बात ही नहीं करनी। शुमाइला राना है मेरे साथ, हुकूमत से हैं। और अस्सलाम वालेकुम शुमाइला, बहुत बहुत शुक्रिया। सिटिंग MNA हैं और इनका भी मैं बहुत शुक्रिया अदा करूँगी आने के लिए। शुमाइला, वैसे तो बजट देकर मैं तो आपको ये भी नहीं कह सकती कि आपने मेरी ईद फीकी कर दी है, क्योंकि ये ऑलरेडी फीकी ईद है। नमकीन ईद होती है ना, मीठी ईद तो गुजर गई, इसीलिए बजट भी आपने फीकी ईद पर दिया है। आप भी वैसे बहुत हसीन लग रही हैं और आपने भी जो रंग पहना हुआ है ना, शाहीनों को इसकी लाज रखनी चाहिए थी, है ना? हाँ, बिल्कुल रखनी चाहिए थी। तो कुछ सोचा है उनका, कुछ करना है आपने? ये जो पाकिस्तान क्रिकेट टीम का क्या करना है फिर? देखिए, PCB चेयरमैन ने वैसे ही सर्जरी का कह दिया हुआ है कि ज़रूरत है, तो मेरा ख्याल है कि हमारा अलमिया ये है कि जब इवेंट कोई हो जाता है या कोई हादसा होता है उसके बाद हम स्ट्रेटजी बनाते हैं। स्ट्रेटजी पहले बननी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। तो आपकी ईद अब तक कैसी गुजर रही है? बेनिश, बहुत अच्छी ईद गुजर रही है। और मैं आपको थोड़ा सा बताती चलूँ कि मेरी ईद हमेशा जेल में कैदी ख़वातीन के साथ गुजरती है, और ओल्ड होम में जो बुज़ुर्ग ख़वातीन और मर्द होते हैं जिनको अपने जो एक निगलेक्टेड पार्ट ऑफ द सोसाइटी है, मैं उनके साथ ईद गुजारती हूँ। और मुझे बड़ा फ़ख्र है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 10 साल मुकम्मल हो चुके हैं और मैं 10 साल से ये काम कर रही हूँ अपने। माशाल्लाह, दैट्स ग्रेट। मैंने आपको बड़ा एक्टिव देखा है हमेशा से ही। वो अलग बात है कि आप पार्लियामेंट में एक लंबे गैप के बाद आई हैं। सो पहले की पार्लियामेंट में और अब की पार्लियामेंट में क्या फ़र्क है, ये अभी नहीं पूछना मैं बाद में पूछूंगी। पहले मैं मतलब की बात करूँगी। आपने कुर्बानी किसकी की है अपने एहसासात जज्बात के अलावा? मतलब जानवर क्या कुर्बान किया, मैं ये जानना चाहती हूँ। जी, ख़वातीन तो अपने एहसासात और जज्बात जो हैं वो रोज़ ही कुर्बान कर रही होती हैं, और हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। बहुत निकले मेरे अरमान, लेकिन फिर भी कम निकले। इस वक्त ईद कुर्बान पे हमने बकरों का ही जो हदिया है वो किया, अल्लाह ताला कबूल करे। कितने किए हैं? 1 2 3? मुझे तो गोश्त आया नहीं है। हेलन साहिबा, आपको इन्होंने कोई गोश्त भेजा? चल, मैंने तो आपको अभी मिलवा दिया है, हमें तो गोश्त भेजे ना, हमें भी पता चले। आज तो पहला दिन है ईद का, तीसरे दिन या दूसरे दिन आपके घर भिजवा दूंगी। हाँ ठीक है, ये भी ठीक है, ये डील हो गई। अच्छा, शफीना शाह साहिबा, शफीना, हाउ डू यू सेलिब्रेट ईद?
آپ قربانی کیسے کرتے ہو؟ یو کے میں کرتے ہو کہ پاکستان میں آپ کے بہاف پر کوئی قربانی کرتا ہے؟ کیا کانسیپٹ کیا ہوتا ہے عید کا؟ ایکچولی تو یہاں سے ہم پیسے سینڈ کرتے ہیں ٹو پاکستان اچھا. اور وہاں وہ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. ہم ایسے کرتے ہیں کیونکہ یو کے میں ہم سب کچھ ہے نا, تو جو غریب لوگ یوزلی پاکستان میں تو وی سینڈ منی اوور. تو آپ کو I think- ایکسائٹمنٹ کس عید کی ہوتی ہے؟ اس عید کی زیادہ ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے کہ چھوٹی عید کی زیادہ, میٹھی عید کی زیادہ ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے؟ میٹھا پسند ہے کہ نمکین پسند ہے؟ ایکچولی میں دونوں کو پسند کرتی ہوں, لیکن ابھی میری نانی ہمارے ساتھ ہے کیونکہ یوزلی وہ پاکستان وہ رہتے ہیں پاکستان میں کوہاٹ میں, تو ابھی وہ ہمارے ساتھ ہے. وہ یو کے آئی, میں کسی کو بتائی نہیں لیکن وہ ہمارے ساتھ ہے, تو الحمدللہ دس از the best Eid that I've celebrated بٹ اب سب کو پتہ چل گیا ہے شفیرہ, دس از سو کیوٹ کہ آپ نے Now کسی کو they بتایا know. نہیں, بٹ ایوریبڈی نوز بیکاز آپ نے ٹی وی پہ بول everybody دیا. knows. ہاں لیکن before I didn't tell anybody, لیکن every day alhamdulillah, so this is the best Eid for me. That's great, بہت زبردست. تو عید کے اوپر آپ خاص بناتے کیا ہیں؟ کیا ایسا کھانا؟ اب تو آپ نے بتایا کہ آپ کی گرینڈ مدر, آپ کی نانی بھی آئی ہیں پاکستان سے, تو کچھ ان سے فرمائش کر کے کھانا بنواتی ہیں یا کچھ اپنی مرضی کا, کچھ دیسی فوڈ, یا آپ عید والے دن بھی انگریزی ہیں؟ نہیں, پاکستانی food, we have to have Pakistani food. You know, having dal mash, گوشت, میں وہ جو منچے سوئیاں, مجھے وہ چیز پسند کرتی ہوں, اور کھیر. میرے نانی وہ بہت ان کا, she makes the best food. You know, my mom, میری امی وہ کھانا ٹھیک ہے, لیکن جب آپ کا نانی you know پکاتے ہیں وہ چیز سب سے بیسٹ ہے. So I'm very excited. اور مجھے کھانا بہت پسند کرتی ہوں, پاکستانی بھی کھانا بہت پسند کرتی ہوں. نہیں, کھانا اتنا پسند ہے تو پھر پیجنٹ میں کیسے شرکت کر لی؟ ادھر تو ہوتا ہی کام فٹنس کا ہے, وہاں پہ بھی فٹنس کا کام ہے, آرمی میں بھی فٹنس کا کام ہے. ذرا فوج کی طرف میں بعد میں آؤں گی, ذرا پہلے آپ اپنی فٹنس کا سیکرٹ بتا دیں کہ اگر آپ دال بھی کھاتی ہیں, روٹی بھی کھاتی ہیں, پاکستانی گوشت, کڑھائی گوشت کھانا ہے اور سوئیاں کھانی ہیں, تو پھر ہاؤ ڈو یو اسٹے فٹ؟ تو ہر روز میں نہیں کھاتی ہوں. ایکچولی میری ڈگری ہے, مائی ڈگری از ان نیوٹریشن, ہیلتھ اینڈ لائف اسٹائلس. تو کافی ایکسپیرینس ہے میری. اینڈ ایکچولی اس پیٹرن سے پہلے میں کافی ہیلتھ کوچ کرتی تھی لوگوں کے ساتھ, یو نو, ٹو ہیلپ دیم ود دیئر ڈائٹ پلانس. اینڈ تو میں جم جاتی ہوں, میں کافی پانی پیتی ہوں, 3-4 لیٹر ہر روز. اینڈ اوبیسلی میں ہمیشہ روٹی نہیں کھاتی ہوں, کبھی کبھی I make roti out of oat flour. Okay. Lekin that's a different story. I have to give you a whole show about nutrition. Lekin chawal mein kafi khati hu. Lekin subah I have fruits or you know healthy cheese. Lekin sham ko I have Pakistani food. اوکے, دیٹس گریٹ. یعنی کہ آپ اپنا جو لائف اسٹائل ہے وہ مینٹین کرتی ہیں. بریگیڈیئر صاحبہ, سب سے پہلے تو یہ ذرا بتائیں, انہوں نے جو لائف اسٹائل بتایا ہے یہ ٹھیک ہے کہ ایک ہیلتھی لائف اسٹائل ہے؟ آپ کی اپروول ہے, پاک افواج کی اپروول ہے اس لائف اسٹائل پہ؟ She is herself expert in nutrition, so she's an authority in it, and everything sounds good on her part. اینی ویز, آپ کا تعلق کرسچن کمیونٹی سے ہے اور کرسچن بہن بھائی ہمارے ہیں پاکستان, ان کا بھی اتنا ہی ہے جتنا ہمارا ہے. اور آپ کی عید کیسے مختلف ہوتی ہے؟ آپ اپنی عیدیں کیسے گزارتی ہیں یہ بتائیے. پہلے جب عید کی بات کر رہے تھے تو ریگارڈنگ بڑی عید, چھوٹی عید جو ہمارے مسلمان بہن بھائیوں کی ہوتی ہے, تو آئی جسٹ وانٹ ٹو سے دیٹ ڈیورنگ مائی ہول سروس آئی ہیو آلویز آفرڈ ٹو گیو عید ڈیوٹی آن دا فرسٹ ڈے, کہ میرے مسلم بہن بھائی جو ہیں وہ دے کوڈ سیلیبریٹ دیئر عید ود دیئر فیملیز, اینڈ دے آر آلسو کائنڈ ود می, کہ جب کرسمس اور ایسٹر ہوتا ہے دے آلویز اسپیئر می کہ آئی کین اسپینڈ مائی عید ود مائی فیملی. ہمارے یہاں کرسمس کی جو عید ہوتی ہے وہ بہت اسپیشل ہوتی ہے, بیکاز دا ہول فیملی فرام آل اوور دا کنٹری اور آؤٹ آف کنٹری وی گیٹ ٹوگیدر اینڈ اسپینڈ دا ٹائم ٹوگیدر. سو فرام کرسمس سے لے کے نیو ایئر تک اٹ از اے ویری اسپیشل ویک during which we all have family gathering and outings and eating together. So it's a very special family time for us. آپ کی جاب بہت ڈیمانڈنگ ہے اور پاکستان فوج کے حوالے سے پاکستان میں ایک تاثر ہے, بعد پوری دنیا میں کیا ہوگا, پاکستان میں ہی بہت تاثر ہے کہ بڑی سخت قسم کی جاب ہوتی ہے, ٹریننگ بڑی سخت ہوتی ہے. تو اس ایسے میں آپ کو کرسمس کی, نیو ایئرس کی, عید کی, خیر عید پہ تو آپ نے بتایا کہ آپ والنٹریلی چھٹی نہیں کرتی, لیکن کرسمس وغیرہ کے اوپر آپ کو چھٹی ایزیلی مل جاتی ہے؟ جی, وی آر الاؤڈ ٹو ہیو لیو ڈیورنگ دا ایئر ایٹ اسپیشل ٹائمس, سو وی کین ہیو اٹ. لیکن فوج جو ہے وہ آپ کو, آئی تھنک دیٹ آئی گیو کریڈٹ ٹو آرمی فار میکنگ می اے ویری اسٹرانگ وومن, بیکاز آئی ہیو بین میڈ ٹو ورک انڈر اسٹریس اینڈ دیٹ ہیز میک می اے اسٹرانگر پرسن. وٹ از سیڈ دیٹ what doesn't kill you makes you stronger. So army has made us into what we are today. We are, mashallah, all the thousands of women working in Pakistan Army as Army Medical Corps, signals, engineers, ISPR, education, what not. We are all, you know,
a batch of, you know, strong women, resilient women who are giving their best. It's all because of our training in the Pakistan Army that we are made to work in whatever situation we are given. We can give our best. अच्छी बात है. तो 2024 आपके लिए तो बड़ा लकी साल है, और ख़ास तौर पे ये बड़ी ईद तो बहुत ही लकी है, बिकॉज यू रिमेन द फर्स्ट वुमन टिल डेट अभी तक जो कि अप्रूव्ड हैं फॉर द ब्रिगेडियर. सो ये अटेंशन आपको कैसी लगी? बिकॉज जैसे मुझे आपका तभी से पता चला, डेफिनेटली आप उससे पहले आर्मी में सर्व कर रही थी, लेकिन जैसे ही पता चला कि एक फर्स्ट क्रिश्चियन लेडी ऑफिसर आई हैं, तो मैंने कहा भाई फटाफट इनको फ़ोन करो, वी नीड हर, आई नीड टू स्पीक टू हर. सो इतनी अटेंशन क्या डिफरेंट है? It's exciting, but at the same time it's quite overwhelming because we are usually not exposed to the media like this. Yes, yes. And but what is wonderful is that I have had so many people telling me that I have inspired them. All Pakistanis, whether they are Muslims or Christian or whatever, any gender, male, female, I have had these people telling me, coming up to me and telling them that I have inspired them to break barriers and work harder, and I'm inspiring them to, you know, join Pakistan Army, and they can see their future in Pakistan Army. That's something which is, you know, like it makes me feel that I have made my, you know, like my mark in my life. हाँ, कि ज़िंदगी का एक मकसद मिल गया. मकसद पूरा हो गया कि ख़वातीन और बच्चियाँ और young boys and girls, and it's just outstanding. I mean, I feel so happy that I have been able to achieve something like this. I mean, I can make my mark in my service. अपनी area में तो कर ही रही थी, लेकिन एक wider spectrum पे it is something which is, you know, like it's amazing. शुमाइला राना साहिबा, अगर हुकूमत को खाने से फुर्सत मिल गई है, मुझे पता है पैटीज़ बहुत अच्छे हैं, तो आप मुझे ये बताएं कि यहाँ पे तो आप पैटीज़ खा रही हैं, लेकिन घर में क्या खाती हैं? ईद पे क्या खाती हैं? क्या बनाती हैं, बनवाती हैं, खुद बनाती हैं? व्हाट इज़ अ टिपिकल ईद डे आपके लिए? बिनिश, वैसे आपको मेरी हेल्थ से देखकर लग रहा होगा कि मैं बहुत ज़्यादा फूड लवर हूँ, और मैं समझती हूँ कि ख़ातून खाना जो हैं उनको वो ज़िंदगी के किसी शोबा से ताल्लुक़ रखती हों, उन्हें घरदारी के अमूर को भी देखना पड़ता है और देखना चाहिए. बट अनफॉर्चुनेटली मैं ये समझती हूँ कि मैंने एक पॉलिटिकल जो मेरी स्ट्रगल है, जो हमने डेमोक्रेसी के लिए काम किया, और आप ख़ुद आई विटनेस भी हैं, मेरा जो रोल रहा है, जो मैंने एक सियासी कारकुन के तौर पर मैंने अदा किया, तो उसमें बहुत कम टाइम मिलता है कि आप अपने घर को उस तरह से मैनेज करें, टाइम दें. पर आप यकीन करें, आई रियली लव कि मैं ख़ुद कुकिंग करूं, किचन में जाऊं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कुछ अर्सा पहले ही कुछ सीखा है, लेकिन अफ़गानी पुलाव मुझे बनिश बहुत मज़े का बनाना आता है, और वो मैं ख़ुद बनाती हूँ, और पूरी फैमिली जो है उसको इंजॉय करती है अगर कभी टाइम मिल जाए तो. दैट्स ग्रेट. और अगर अभी आप खुद नहीं कुछ पका रही हैं तो ज़्यादा आप क्या फरमाइश करती हैं अपने घर में कि ये बना दो मेरे लिए ईद पर, मैं ये खा लूँगी, या आज मेरा चीट डे है? ईद पे रवायती खाने होते हैं. वैसे हमारी जो एक राजपूत बरादरी में ही आप कह लें, वहाँ पे एक शाही टुकड़े और जो शीर खुरमा है वो बहुत मज़े से हमारी जो बड़ी ख़वातीन हैं वो बनाती, मेरी वालदा बनाती हैं. और रवायती खाने जो बिरयानी और ये चांप रोस्ट और ये वही हमारे घरों में भी वही बनता है. और जो ईद पे गोश्त तकसीम करने की जो जिम्मेदारी होती है वो किस पर होती है? वो तो नहीं आप पर डाल दी जाती, क्योंकि आप पर तो ऑलरेडी इतनी जिम्मेदारी है, आप हुकूमत में आने के बाद तो बहुत ही जिम्मेदारी है. बिनिश, जब मुझे कुर्बानी की मालूम पड़ा था कि कुर्बानी का मतलब क्या है, तो उस दिन से लेकर आज तक मैंने गोश्त अपने सामने ही तकसीम करवाया है. बिकॉज ईद कुर्बान का ये मकसद नहीं है कि हम अपने घरों को, अपनी फैमिलीज़ को अपने अच्छे अच्छे पीसेस, जिस तरह एक होता है ना कि ये चांपे निकाल के अलग रख दो, राने अलग रख दो, और जो बचा कुचा है वो बांट दो. तो मैं इस चीज़ को मेक श्योर करती हूँ कि जो मकसद है इस कुर्बानी का, उस मकसद को पूरा किया जाए, और उन लोगों तक, उन ख़ानदान तक ये चीज़ पहुँचे जो कि पूरा साल जो है वो इस नेमत से महरूम रहते हैं. तो मैं ख़ुद इसको खड़े होके सबके पैक्स वगैरह अपनी निगरानी में बनवाती हूँ, और जब तक तकसीम का अमल आखिरी हद तक मुकम्मल नहीं हो जाता, मैं इधर से उधर नहीं होती. बहुत अच्छी बात है. एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, और मैं आपको ये बता दूं, ये जो तीनों ख़वातीन आज आप मेरे साथ देख रहे हैं, ये आज अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से एक काफ़ी स्टेबल पोजीशन पर हैं. लेकिन ये इस स्टेबिलिटी तक पहुंची कैसे?
یہ اس اسٹوری کے بارے میں میرے خیال سے ہم سب کو بات کرنی چاہیے. لیٹ اٹ بی دا بریگیڈیئر سٹنگ ہیئر ان دا اسٹوڈیو, لیٹ اٹ بی شفینہ شاہ, یا چاہے یہ ہماری حکومتی MNA جو ہیں شمائلہ رانا ہی کیوں نہ ہو, کہیں نہ کہیں تو ان کا اسٹارٹنگ پوائنٹ ہوگا, کہیں نہ کہیں تو ہوگا نا, جیسے کہتے ہیں انگریزی میں بریکنگ دا گلاس سیلنگ. انہوں نے کیسے شروعات کی اور یہاں تک کیسے پہنچی, ان کی جرنی کیسی رہی, اس کے اوپر ہم بات کریں گے اس چھوٹی سی بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. ایک دفعہ پھر سے بہت بہت عید مبارک. عید کا پہلا دن ہے اور میں امید کرتی ہوں کہ میرے مہمان بھی آپ کو بہت اچھے لگ رہے ہوں گے, میرا پروگرام بھی آپ کو بہت اچھا لگ رہا ہوگا, اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہاں کا ماحول بھی بہت اچھا لگ رہا ہوگا. میرے ساتھ بنی ہوئی ایک دفعہ پھر سے ریمائنڈر میں آپ کو دے دیتی ہوں, بریگیڈیئر کرنل ہیلن صاحبہ. اس کے علاوہ جی مجھے جوائن کیا ہوا جی شفینہ شاہ صاحبہ نے, اور میرے ساتھ موجود ہیں جی شمائلہ رانا صاحبہ. اچھا شفینہ شاہ, آپ ایک ماڈل ہیں, آپ ایک ایکٹریس ہیں, and of course you are Miss Pakistan also. So how do you juggle so many roles together and what it takes to do all these things? تو actually the Miss Pakistan is the former Miss Pakistan. لیکن میں کافی busy ہوں. I have to cut, you know, you have to make sacrifices, ہے نا, کیونکہ ہمارے پاس, میں امی کے ساتھ رہتی ہوں UK میں, تو I have to spend time with my family اور بھائی کے ساتھ, اور gym بھی, like you have to look after your health, I have to go gym. My social life is kind of thoda sa kam. Isliye I was single for a very long time. Lekin abhi I'm trying to change that. But anyway, so I just keep focused. Ye sabse important cheez hai, like mere goals kya hai. So I just focus on, I want to be, you know, international known actress. Okay. And میں مینیفیسٹیشن بھی کرتی ہوں, میں نماز بھی پڑھتی ہوں. I mix everything together. یہ امپورٹنٹ ہے میرے لیے, اینڈ آئی تھنک جب آپ کے پاس خدا ہے تو آپ سب کچھ کر سکتے ہیں اپنی زندگی میں. You will keep you focused. بے شک بے شک, آپ نے بالکل بالکل ٹھیک کہا. آپ کو اینیمل تک رسائی کیسے ملی, آپ کو بالی ووڈ تک انٹرنس کیسے ملی؟ تو ایکچولی میں نے تھوڑا سا کام کیا پہلے شاہ رخ خان کے ساتھ, ایڈورٹ کیا میں نے UK میں. اللہ, یہ تو آپ نے مجھے اور ہارٹ اٹیک دے دیا. ایک منٹ, باری باری بتائیں. دس از ٹو مچ, ایک دم سے آہستہ آہستہ باری باری بتائیں. تو آپ نے شاہ رخ خان کے ساتھ بھی کام کیا ہے؟ ہاں, ایک ایڈورٹ کیا میں نے, اس آن مائی انسٹاگرام اور یوٹیوب پر ہے. اوکے. لیکن اس کے بعد میں کافی بزی تھی میری زندگی میں, لیکن ہمارے پاس ایجنٹس ہے UK میں. تو اس ایک ایجنٹ انہوں نے مجھے میسج کیا, شفینہ ایک رول ہے بابی ڈیل کے ساتھ. اس وقت میں جانتی نہیں تھی دیٹ رنبیر کپور واز دیئر ایز ویل, لیکن تو انہوں نے کہا اویلیبل ہے, میں نے بولا ہاں. تو الحمدللہ آئی گاٹ دی رول, اینڈ اٹ واز لاسٹ April 23 ہم نے یہاں شوٹ کیا UK میں, because when you follow the story some is in India and some is in UK. تو وہ رول میں نے کیا, لیکن میں کسی کو پتا ہی نہیں. میں سوچی تھی میں صرف کام کروں گی, میں ایکٹریس ہوں تو دس از جسٹ اے رول. میں جانتی نہیں تھی that it was going to go blockbuster viral. So when the movie came out in December and my friends were messaging me like crazy, یار آپ نے مجھے بتایا نہیں آپ اینیمل میں کام کیا. I said ہاں میں نے آپ کو بتایا میں کوئی رول کیا بالی ووڈ فلم میں, لیکن anyway it was a best experience. You know, if you see the scene Bobby Deol when he has to hit me and this and that, accidentally ایک take میں he hit my nose by mistake, and it was just a fun experience, like not to be slapped, لیکن everybody's humble. تو یہ چیز مجھے بہت پسند کرتی تھی. اینڈ ایکچولی رنبیر کپور, یو نو, جب میں نے ریئلائز کیا اوہ میرا سین بھی ہے ان کے ساتھ, my heart was like this. لیکن he was so grounded, and وہ سین بہت انٹینس تھا when you see the movie, and it was so good to work. میں بہت comfortable تھی to work with everybody. It was a very good experience, and inshallah let's see اور roles آئیں گے. And actually recently میں نے آپ کو پتہ ہے مکیش چابرا کے بارے میں, ہی از اے بگ کاسٹنگ ڈائریکٹر. ہاں, میں نے وہ یہاں ہی تھی 2 ہفتے سے پہلے, میں نے 7 دن ورک شاپ کیا ان کے ساتھ. تو الحمدللہ وہ مجھے پتہ ہے لائک میرے بارے میں, تو ہی نوز آئی ایگزسٹ. سو آئی ایم, and abhi so there is I more have work another coming to audition. you. Yes, definitely there is more work coming to you. اور یہاں پہ ہم پاکستان میں بیٹھ کے جتنے بھی لوگ ہیں میرے اسٹوڈیو میں, جتنے بھی لوگ ہیں, ان سارے کیمرہ مینز نے تو مسلے بٹھا کے دعائیں بھی شروع کر دی ہیں کہ آپ کو اور زیادہ کام ملے, اور زیادہ کام ملے. سو دیٹس گریٹ. سو بریگیڈیئر صاحبہ, کہاں سے شروعات کی, کتنے سال لگ گئے آپ کو وہاں سے یہاں آنے میں؟ اوریجنلی مائی پیرنٹس, میرے والدین جو ہیں, ہمارا بائی گاؤں خوشپور ایک فیصل آباد کے قریب گاؤں ہے کرسچنس کا, وہاں سے بلانگ کرتے ہیں. اوکے. مائی فادر واز ورکنگ, سو آئی واز بورن اینڈ ریزڈ ان حیدرآباد. آئی اسٹڈیڈ فرام اے کانوینٹ اسکول اینڈ کالج فرام دیر. اس کے بعد میں نے فاطمہ جناح میڈیکل کالج لاہور سے MBBS کیا, اینڈ
luckily I got married to an army officer. Okay. And he अरेंज मैरिज थी कि लव मैरिज थी? love marriage थी. तो वाह जी, ये तो कमाल हो गया. अच्छा, फिर? So I was lucky. So that's how you get connected to army. जी. You were a civilian but you got जी. married into an army family. एक army officer से आपकी शादी जी. हो गई. फिर? So the love journey continued, and army has I love Pakistan Army. और इधर आके मुझे पता चला कि like it changed my thinking, my way of how I was conducting my life. It showed me that what love for motherland means, because during my 26 years I have served from one end of the country to the other. It has been a wonderful journey, and I was lucky کہ میں آرمی میڈیکل کور میں ہوں اور مجھے جو رول ماڈلز ملے وہ اتنے انسپائرنگ تھے. دا ڈیڈیکیشن اینڈ ہارڈ ورک اینڈ سروس دیٹ دے ور رینڈرنگ ہیو بین like guiding light for me. Even now, like I'm working in CMH Lahore, میرے commandant Major General Adil, he's an inspiring figure for me. The kind of service and dedication that he shows every day, I get inspired every single day by what he's doing. आपकी स्टोरी तो इंस्पायरिंग है. ये आपके आसपास जो लोग हैं वो भी मुझे बड़ी इंस्पायरिंग लग रही है, बिकॉज शादी के बाद नॉर्मली पाकिस्तान में, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, आई थिंक सो जितनी भी एशियन कंट्रीज हैं उसमें यही होता है, अभी शादी हो गई तो अभी फैमिली वे में जाना है, अभी बच्चे पैदा करने हैं. लेकिन आप शादी करके आपके हस्बैंड ने और आपके ससुराल वालों ने बोला कि आर्मी में चले जाओ. मतलब ये तो अपने आप में एक अनोखी एग्जाम्पल है. No, but I am a homemaker and I am a professional too. Yes. I have, I am a dedicated person and I give dedication to all my relationships, to everything that I do in my life. میں نے اپنے بچوں کو, اپنی فیملی کو, اپنے ان لاز کو بہت ڈیڈیکیشن, لو اور کیئر دی ہے. پہلے یہ تو بتائیے کہ آپ کے بچے کتنے ہیں؟ The nation wants to know کہ بریگیڈیئر ہیلن کے کتنے بچے ہیں, اور اچھے بچے ہیں کہ ان کو گھر پہ ہی ملٹری ٹریننگ دینی پڑتی ہے. I have a son and a daughter. Okay. And my daughter is doing MPhil presently and my son is doing BBA. And میں نے اپنے بچوں کو خود پڑھایا ہے O levels تک. اچھا. اس کے بعد پھر مجھے سمجھ آنا بند ہو گیا کہ کیا پڑھانا ہے. وہ ان کے سبجیکٹس اتنے اسپیشلائزڈ ہو گئے. سمجھ آنا بند ہوتا ہے پاکستان میں, مجھے تو لگتا ہے سب سے زیادہ سمجھ ہی انہیں آتا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا. میں بینگ اے میڈیکل پرسن میں وہ نہیں اس طرح سے کر سکی, لیکن میں نے ان کو بڑی ڈیڈیکیشن سے اپنی ڈیوٹیز بھی 100% دی ہیں اور بچوں کو بھی 100% ٹائم دیا ہے. اور there were so many times during my army life کہ my husband was not with me. He was کبھی کشمیر کے بارڈر پہ, کبھی گلگت میں, استورز, کردو, and I was alone with them. میں نے کبھی اپنی کوئی ڈیوٹی جو ہے وہ یہ نہیں کہی کہ میں نہیں کروں گی کہ میرے ہسبینڈ نہیں ہے. آرمی کے اندر کیا خواتین کو اس طرح سے انکریج کرتے ہیں کہ آپ واقعی, آپ کا ایک لک کیس تھا, یا واقعی ود ان دا آرمی آپ کے جو سینئرز ہیں اور آپ کے جو کولیگز ہوتے ہیں وہ خوش بھی ہوتے ہیں کہ اور انکریج بھی کرتے ہیں؟ اس کا مجھے ضرور جواب دیجیے گا. لیکن ایک بریک لے لوں, مجھے کہا جا رہا ہے ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بریگیڈیئر ہیلن سے بات مکمل کریں گے اور شمائلہ رانا کی جو سکسیس سٹوری ہے اس کے اوپر بات کریں گے. بریک کے بعد جی آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں ایک دفعہ پھر سے. آپ سب لوگوں کو بہت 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 عید مبارک. تو بریگیڈیئر صاحب, میں یہ جاننا چاہ رہی تھی اس سے پہلے کہ میں شمائلہ کی ایک ایموشنل سکسیس سٹوری کی طرف بڑھوں, آپ مجھے یہ بتائیے کہ فوج کے اندر سے کتنی سپورٹ ملتی ہے؟ کیونکہ نارملی کیا ہوتا ہے پاکستان میں تو خیر بڑا ہی کامن ہے کہ جب آپ ترقی کر رہے ہوتے ہیں نا تو آس پاس کے لوگ آپ کی ٹانگیں کھینچنا شروع کر دیتے ہیں کہ بھائی یہ کیسے, اور پھر ایسے میں فرسٹ کرسچن لیڈی آفیسر بننا, سو ٹانگیں تو کھینچی ہوں گی لوگوں نے کہ بڑا سپورٹ سسٹم رہا ہے. نہیں, پاکستان آرمی کے اندر خواتین کو ایکول اپرچونیٹیز ہیں. دیر از نو ڈسکرمنیشن آف ریس, جینڈر اور ریلیجن. اور اس کی زندہ مثال تو میرے کمانڈنٹ ہیں جنرل عادل, جنہوں نے میرے اچھے کام, ڈیڈیکیشن, آنیسٹی, ہارڈ ورک کو اپریشیٹ کیا ہے, اور مجھے جو ہے ہی ہیز آلویز اپریشیٹڈ مائی سروس. آرمی کے اندر خواتین کو بہت ہی اچھے طریقے سے رسپیکٹ اور سپورٹ دی جاتی ہے, اور پیز, بینیفٹس, ایون ٹریننگ, اپرچونیٹی ٹو پروگریس, پرسنل اور پروفیشنل پروگریشن کے بہت چانسز ہوتے ہیں. میں خود آرمی کی طرف سے کنگس کالج لندن آرمی نے مجھے سلیکٹ کر کے بھیجا پڑھنے کے لیے. اس کے بعد مجھے اسٹینفورڈ یونیورسٹی US سے بھیجا پڑھنے کے لیے. پھر then they even gave me I applied for it, requested them. آغا خان یونیورسٹی سے مجھے ایک سول ادارے سے مجھے ہیلتھ پروفیشنلز ایجوکیشن پڑھنے کا موقع دیا. تو آپ تو مجھے اسٹریس میں ڈال دیا ہے. یا میں آرمی آفیسر کیوں نہیں بنی؟ مجھے کسی نے بتایا ہی نہیں کہ یہ بننا چاہیے. شمائلہ رانا,
مجھے کسی نے نہیں بتایا کہ اگر میں آرمی آفیسر بنتی, مطلب دس از سو انسپائرنگ کہ آپ کو ادارے کے اندر ہی سے اتنی سپورٹ ملتی ہے. میں تو سمجھتی ہوں باقی اداروں کو بھی ایسے ہی کام کرنا چاہیے. میں اس وقت پی ایچ ڈی کر رہی ہوں. آئی ایم پریزنٹلی ان مائی 3rd year آف ڈوئنگ پی ایچ ڈی. آپ کتنا لیول بڑھا دیں گی, ہاتھ جوڑ رہی ہوں میڈم, کچھ باقی لوگوں کے لیے بھی کام کرنے. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ یہ ساری جرنی ساری میری, میں تو ایک سمپل MBBS کر کے آئی تھی. یہ سب کچھ میں نے پاکستان آرمی کے سپورٹ سے کیا ہے. مائی سینئرس they were there to support my journey. So what I want to say is that the females have got all the chances for personal and professional progress in Pakistan Army. It's just that you need to show the merit and service. آرمی جوائن کرنے کا, Sorry? میرا کوئی چانس نہیں بن سکتا آرمی جوائن کرنے کا؟ کیوں نہیں بن سکتا؟ ISPR میں آپ کی جگہ بن سکتی ہے. اچھا نہیں, مجھے تو ISPR میں پڑھنے کے لیے بھیجتے ہیں. رائٹ, لیکن ویری ویری انسپائرنگ اینڈ اٹس سو ونڈرفل ٹو ہیو یو آن دا شو, تاکہ پاکستان کی عوام نے ایک سافٹ امیج اور ایک رسپانسبل امیج دیکھا ہے پاکستان کی فوج کا. بیکاز ایک پاکستانیوں کے دماغ کے اندر ایک امیج بھی ہے نا کہ فوجی بڑے سخت ہوتے ہیں, بڑے کولڈ ہوتے ہیں ذرا اس طرح. لیکن آپ کو دیکھ کر کے میں بہت خوش بھی ہوں, اور میں آپ کو آل دا بیسٹ بھی کہوں گی, تاکہ آپ کے جو بھی فیوچر ایڈونچرز ہیں آپ اس کو بالکل پورا کریں. شمائلہ رانا, کتنے سال لگے یہاں تک آنے میں, کتنے پاپڑ بیلنے پڑے ٹکٹ لینے میں, اور کتنے پاپڑ بیلنے پڑے کہ آپ کا ایز اے ممبر نیشنل اسمبلی ریزرو لسٹ میں نام آیا, اور پھر وہ بھی چانس پہ تھا کہ پتہ نہیں ابھی MNA بنے گی کہ نہیں بنے گی, اف اینڈ بٹس والی سچویشن تھی. سو کتنے سال کی یہ تپسیا اور اسٹرگل ہے. بڑا لمبا سانس لیا بھائی. اچھا, میں یہ سوچ رہی ہوں کہ ایز اے پولیٹیکل ورکر میری والدہ نے جماعت کا آج سے 35 سال پہلے ساتھ دیا تھا. میرا ایک سیاسی گھرانہ ہے جس میں میری والدہ کی جمہوریت کے لیے, پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیے بہت سی خدمات ہیں. اور بینی سب سے زیادہ مزے کی بات یہ ہے کہ جماعت جو ہے ہماری وفاداری, کمٹمنٹ اور مستقل مزاجی کو اون کرتی ہے, اور انہوں نے کیا بھی. اور ایک عزت کی نگاہ سے الحمدللہ ٹاپ لیڈرشپ جو ہے وہ ہمیں جانتی ہے. ایک لمبا عرصہ, ایک لمبا طویل سفر مجھے کرنا پڑا. آپ کو معلوم ہے میں بہت کم عمر میں سیاست میں آ گئی تھی, اور میں اسٹوڈنٹ تھی, اور جیسے ایک مڈل کلاس فیملیز کے بچے جو ہوتے ہیں اور ان کی جو ویژن ہوتا ہے اور سب وہ چیزیں, گو کہ میں اس وقت پاکستان کی نمائندگی یورپی یونین میں کر چکی تھی. میں پاکستان کی نمائندگی ایز اے یوتھ فورم کے اوپر یہ اس میں ہیگ میں ہماری ایک انٹرنیشنل کانفرنس تھی. میں MPA بننے سے پہلے میری یہ اچیومنٹس ہیں جو میں نے پاکستان کا جو نام روشن کیا. اس کے بعد میرا خیال ہے بہت کم لوگ جانتے ہیں, میں نے آل پاکستان نعت کمپٹیشن اینڈ آل پاکستان اسپیچ کمپٹیشن جو آرمی پبلک اسکولز اور کالجز جو ہیں ان میں اول انعام پاکستان میں لیا ہوا ہے. یہ میری اچیومنٹ ہے جو میں سمجھتی ہوں کہ شاید بہت کم لوگ جانتے ہیں. اور ایک سفر میں نے کیا, میں نے ایک سیاسی کارکن کو بہت جلد آگے آتے ہوئے دیکھا اپنی نظر میں, اور ایک دم سے بیک فٹ پہ بھی دیکھا. اور میں نے جو اسٹرگل کی وہ میں نے اپنی ذات کے لیے معذرت کے ساتھ نہیں کی. میں نے ہر اس سیاسی ورکر کا مقدمہ لڑنے کی کوشش کی کہ جو محض جن کو منظر عام سے ہٹانا یا کوئی بھی معاملہ ان کے اوپر آئے, کوئی ایلیگیشن آئے, کوئی شکایت آئے کہ محلے داری میں کسی نے کیا کر دیا جی, تو وہ بڑا آسان ہوتا ہے کہ فیصلہ لینا ان کے لیے. ٹھیک ہے. تو میں نے یہ اپنی ذات کے اندر جو ریزسٹنس تھی میری کہ جو مجھے تھکنے نہیں دیتی تھی, میرا حوصلہ پست نہیں ہونے دیتی تھی, اور مجھے کہتی تھی کہ نہیں تم کھڑی رہو, تم کھڑی رہو, یو ہیو ٹو ون, یو ہیو ٹو ورک ہارڈ, تمہیں آگے بڑھنا ہے. تو بنش اس سارے پروسیس کے اندر میں سمجھتی ہوں کہ جو ٹوٹ پھوٹ کا عمل ہوا اس میں میں اللہ کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچڈ ہو گئی. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ مجھے اپنی ذات کے اندر کچھ کمیاں محسوس ہوئیں کہ مجھے اپنی ایجوکیشن جب حاصل کرنی تھی, آئی واز دا ممبر آف پارلیمنٹ, مجھے جو میرے اپنی فرینڈس کے ساتھ ٹائم گزارنا تھا وہ میں نے جمہوریت کے تگ و دو میں کیا. یعنی آپ نے سیکریفائسز کیا. لیکن ابھی جو ابھی آپ پھر میں نے پڑھنی, پھر میں نے اپنا
ग्रेजुएशन जो अपनी जो लॉ ग्रेजुएशन है मैंने Okay. उसमें मैंने बाकायदा एडमिशन लिया और एक आम रेगुलर स्टूडेंट के तौर पर मैंने लॉ की डिग्री जो है वो हासिल की और फिर मैंने उन स्टूडेंट्स में टाइम गुजारा अपना और उसको एंजॉय किया कि और फिर आपकी पार्टी ने खूब आपके चक्कर भी लगवाए अदालतों के, है ना? नहीं, चाहे नहीं। शहबाज शरीफ साहब के केसेस हो, उनकी बेटी के केसेस हो। नहीं, वो एज ए पॉलिटिकल वर्कर मेरा ख्याल है जो मैंने किया वो मुझे करना चाहिए था। ठीक है। मुझे अपनी जमात के कड़े वक्त में उनका साथ देना चाहिए था, जो मैंने दिया। ये कोई मैंने अच्छा, किसी पे शुमाइला एहसान राना नहीं किया। अपनी जमात में किसकी पिक है? अभी जब आपका SNM में नाम आया है, वो किसकी आशीर्वाद से, किसकी सपोर्ट से आया? नवाज शरीफ, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज? हु इज एक्चुअली योर प्रोफेशनल गॉडफादर आपकी पार्टी? ये अल्लाह अच्छा, ताला ये का नाम देख लें, मेरे अल्लाह पीछे नाम ताला चल रहा है, का- शो का नाम क्या है? सीधी बात, बस, तो सीधा जवाब। तो सीधा जवाब, ठीक है जी। आप मुझे ये बताएं कि क्या सवाल तो मैंने जमातों पूछे। के अंदर हाँ। जमातों के अंदर हाँ। ऐसे फैसले हो सकते हैं कि किसी एक नाम के ऊपर 3 बंदे कहें कि नहीं और एक बंदा के जी? बिल्कुल होते हैं, मैं आपको नाम बहुत गिनवा कम, देती हूँ। बहुत पिछली कम। दफा ऐसा हुआ है, आप गलत बंदी को चैलेंज कर रही हैं, मुझे पता है। पिछली दफा ऐसा हुआ, 3 मेरे बंदों ने कहा नाम पे- नहीं, लेकिन देखिए, एक जिस बंदे वक्त- ने कहा हाँ, और उसका नाम टॉप 5 में था। देखिए, पहले मेरा नाम मैं बताती हूँ, हाँ। मेरा नाम बाय मिस्टेक हाँ, निकला, ठीक है। ठीक है। उसके बाद मैं जो हो आई गया वाज सो हो नॉट गया। विलिंग, हाँ, मैं सच में आपको बताती हूँ, मुझे जब टिकट नहीं मिला तो मैंने अपनी मेहनत को और अपनी कमिटमेंट को पहले से ज़्यादा जो है वो किया और मैंने इलेक्शन के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी ज़बरदस्त और जानदार कैंपेन को स्टार्ट किया। Right. और मैंने एक मैसेज दिया, मैंने ये कहा कि ये मेरी गेम जस्ट ये नहीं है कि मैं रुकन पार्लियामेंट बन जाऊं या मेरी कोई जमात के साथ ऐसा कोई चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में हमने कुछ साइन किया था उनके साथ कि आप सीट देंगे तो मैं आपकी लॉयल रहूंगी, अगर आप मुझे सीट नहीं देंगे तो मैं अनलॉयल हो जाऊंगी। बड़ी अच्छी बात आप कर रहे ऐसा हैं। बिल्कुल नहीं ये आप है। बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं। और बिनिश मैं क्योंकि मैंने आपको नून लीग में, और खैर वैसे मोस्टली ज्यादा नून लीग में ही, लेकिन यहाँ टिकट नहीं मिलता तो फौरन कहते हैं हमारी टिकट के पैसे वापस करो, अपनी वो फंड की कॉपी लगा देते हैं, देखिए जी हमने इतने पैसे दिए, हमें नहीं, पार्टी ने this टिकट is नहीं really दी। wrong। ये आप ऐसे पॉलिटिकल वर्क, बहुत अच्छी बात मैं है। आपको एक देखें, मेरा काम है, मैं ग्रास रूट लेवल से ऊपर आई हूँ। राइट। मेरा काम बनता है कि मैं अपने लोगों की, जब तक बिनिश हम अपने लोगों की, पॉलिटिकल वर्कर्स की तरबियत नहीं करेंगे, जमातें कामयाब नहीं होती। मैंने ये मुख्तलिफ ममालिक के पॉलिटिकल सिस्टम को पढ़ा है, मैंने यूथ को, चूँकि मेरा ताल्लुक, मैं यूथ के साथ मेरा इंटरेक्शन ज़्यादा है और मैं यूथ मीडिया टीम की प्रेसिडेंट भी हूँ, तो मैंने ये बहुत ज़्यादा चीज़ों को मॉनिटर किया है। लोग अपने बच्चों की, अपनी जो सियासी वर्कर्स हैं उनकी ट्रेनिंग करते हैं। मैं यहाँ पे ये ट्रेनिंग देना चाहती हूँ, मेरा ये एक पैगाम है एज ए सियासी वर्कर से एक वर्कर को, कि आपको जमातों के साथ, नज़रियात के साथ, आपको उनके साथ वफादारी होनी चाहिए, ना कि आप टिकट्स के लिए जमातों के साथ हों। और अगर टिकट नहीं मिला तो कोई बात नहीं, देखिए मुझे MP का टिकट नहीं मिला था, मुझे MNA का मिल गया। अब मैंने जमात को ये तो नहीं कहा था कि आप मुझे रुकने कौमी असेंबली बनाएं। Right. ये अल्लाह की मेहरबानी के लेकिन आपको बाद। क्या लगता है कि किसकी वजह से आपको ये टिकट मिला है? Who was on your side? It was नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ या who? या मरियम नवाज? मेरी वफादारी जीती बिनिश, जी। मेरी मुस्तकिल मिजाजी जीती, मेरा सब्र जीता, और मेरी जो वफा है मैं वही कहूँगी वो जीती कि जिस वक्त मेरे नाम के ऊपर मैं बहुत मशकूर हूँ अपने कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की, शहबाज शरीफ साहब की, और अपनी कायद बहन मरियम नवाज शरीफ साहिबा की, कि जिन्होंने मेरे पे एक फौरी तौर पे उन्होंने कहा कि इसको आप पार्लियामेंट में लेकर आएँ। तो मेरे लिए मैं नहीं समझती कि किसी एक लीडरशिप ने मेरे लिए फ़ैसला लिया था, मेरी तमाम जो टॉप लीडरशिप है उनका ये फैसला था कि शुमाइला को पार्लियामान की सियासत में होना चाहिए। अच्छी बात है। और अगर उन्होंने मुझ पे एतमाद किया है तो मेरा ख्याल है कि मैं अवाम की, पाकिस्तान की अवाम की, अपनी ख़वातीन की और यूथ की नुमाइंदा बनूं। शुमाइला, आई विश यू ऑल द वेरी बेस्ट। इस ईद के ऊपर ढेर सारी दुआएं हैं। शफीना, पता चला है ना एक सियासतदान में और एक फौजी अफसर में क्या फ़र्क होता है मेरे शो में बैठ करके। सो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप बरतानिया में बैठ करके इस डिफरेंस को भी इंजॉय कर रही हैं, इनकी बातों को भी इंजॉय करिए। लेकिन एक चीज़ है, अपने आप को मैं शामिल कर लेती हूँ, जो कि हम चारों को कनेक्ट करती है, एंड दैट इज़ आवर इंडिपेंडेंस, और वो है हमारी स्ट्रेंथ कि हम अपने काम की तरफ डेडिकेटेड हैं। किसी को जल्दी उसका फल मिल जाता है, किसी को देर से फल मिल जाता है। तो मेरे ख्याल से कि यहाँ पे ब्रिगेडियर हेलन साहिबा का होना, शुमाइला का होना, शफीना का यहाँ पर होना, एंड इन सम लिटिल एस्पेक्ट मेरा यहाँ पर होना,
کہ بہت سے آڈز کے ساتھ لڑ کے کمپرومائزز کر کے بہت سے سیکریفائزز کر کے آپ اپنی ایک پوزیشن بنا سکتے ہیں. آئی ووڈ ریئلی لائک ٹو ہیو اے لاسٹ ورڈ فرام آل دا پینلسٹ, لیکن ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن کریں گے. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید آپ کو کہتی ہوں, اور اپنے پریسٹیجیس پینل کا آخری دفعہ اس پروگرام کے اندر میں نام لینا چاہوں گی. بریگیڈیئر ہیلن صاحبہ ہیں میرے ساتھ. السلام علیکم, بہت بہت شکریہ, عید مبارک. اور مجھے جوائن کری ہیں جی شفینہ شاہ, شی از این ایکٹریس, ماڈل اینڈ فارمر مس پاکستان. السلام علیکم, عید مبارک اینڈ تھینک یو ویری مچ فار دا ٹائم. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ شمائلہ رانا میرے ساتھ موجود ہیں, سٹنگ MNA ہیں, PMLN سے, گورنمنٹ بینچز سے ہیں, اور اس لیے حسین بھی لگ رہی ہیں کیونکہ حکومت میں آ کر کے نکھار تو آ ہی جاتا ہے. شفینہ ایسا ہوتا ہے نا, پیپل ہو آر ان دا گورنمنٹ دے آر آلویز گلوئنگ, ہے نا جی. اٹس ناٹ اونلی دا ماڈلس, یہ صرف آپ نہیں ہیں, مس پاکستان نہیں, صرف ماڈلس نہیں, ایکٹریسز نہیں, آپ لوگ تو اتنا سب کچھ کراتے ہیں. یہ پولیٹیشنس کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا, یہ کرسی کا نشہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے چمکتے ہیں. ایسے ہی ہے شفینہ. I believe جب آپ خوش ہیں, whatever work you're doing, you're going to be glowing. So happiness is the key. Absolutely. چلے شفینہ, ویری کوئکلی میں یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ کس ایکٹر کے ساتھ کام کرنا چاہیں گی, ان کے ساتھ اپوزٹ ایک رومانٹک پیئر کے طور پر کام کرنا چاہیں گی, کس ایکٹر کو آپ لک اپ کرتی ہیں؟ جلدی سے آپ مجھے 2-3 نام دے دیجئے. اور کیونکہ آپ نے کہا کہ آپ مینیفیسٹیشن بھی کرتی ہیں اور دعا بھی کرتے ہیں, تو ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جن جن کے نام لیں, اگر وہ زندہ ہیں اور ابھی ورکنگ سپر سٹارز ہیں, تو آپ کو ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملے. تو پاکستان میں I would say فواد خان. اچھا. Yeah, if it's in Pakistan, لیکن that's another story. Obviously UK میں کام کروں گی انشاءاللہ. ایک آدمی ہے پیٹر آنڈرے, he's a singer. And then Bollywood میں I don't know, depend کرتے ہیں, like I just want to act. I'm an artist and just send positive vibes to people. تو یہ میرا شوق ہے, and میں بہت خوش ہوں جب میں ایکٹنگ میں کام کرتی ہوں, and I think I hope can be an inspiration. کیونکہ مجھے پتہ ہے ہماری کلچر میں they try to stop you, لیکن الحمدللہ actually my father actor تھا پہلے, and my mom was an actress, لیکن she got married, had me, and stopped her career. لیکن I want to inspire other girls that actually they can do whatever they want and to believe in themselves. And one more thing I wanted to add, acting میں side میں obviously, like I like to do something to give back to Pakistan, and I'm actually helping the Pakistan Cleft Lip and Palate Association. So I did a skydive for charity in Dubai recently. So alongside my acting and my career, I think अच्छी बात है that I can always do something for Pakistan. जहाँ मैं जाती हूँ, even if I'm in UK, कोई बात नहीं, you don't have to have a title to do something for Pakistan and to raise Pakistan's name. So I just want to leave that message. Zabardast. Thank you very much, Shafina Shah, for being the part of the show, and it's an honor to have you, and all the very best for your future endeavors. Brigadier Sahiba, किस चीज़ का शौक है? क्रिकेट के फिल्में, और अगर क्रिकेट का शौक है तो कौन सा क्रिकेटर पसंद है? फिल्मों का शौक है तो किस एक्टर को देखना चाहती हैं ज़्यादा कि ये मज़ा आता है? अभी मैं डी स्ट्रेस कर रही हूँ, बच्चों से कहती पीछे हट जाए, मैं ज़रा फिल्म देख रही हूँ, किस एक्टर की फिल्म देख रही हूँ? क्रिकेट से ज़्यादा मुझे मूवीज़ पसंद है. रिचर्ड गियर इज़ माय फेवरेट एक्टर. ओके. And Julia Roberts as well. वाह, अच्छा, चॉइस तो आपकी बड़ी अच्छी है. अच्छा, अब ज़रा देसी सेक्टर में भी आ जाए, कोई इंडियन, कोई पाकिस्तानी, इंडियन, फवाद खान वगैरह नहीं? जी, मुझे फवाद खान पसंद है. अरे भाई, फवाद खान की तो निकल पड़ी, मतलब ब्रिगेडियर साहिबा ने पाक फौज की सपोर्ट है भाई फवाद खान साहब को. ये एक तो शफीना शाह, बरतानिया की भी सपोर्ट है फवाद खान को, और पाकिस्तान की फौज की भी सपोर्ट है फवाद खान को, हुकूमत की सपोर्ट है. लव पाकिस्तान, लव पाकिस्तानी एक्टर्स. एब्सोल्युटली, बिल्कुल जी, हम पाकिस्तानी किसी से कम थोड़ी हैं जी. हुकूमत ने सपोर्ट देनी है किसी को. मैं तो समझती हूँ कि तमाम स्टार जो है 80 तानू सपोर्ट दी है कि तुसी किसी को देनी है. नहीं, हमारी सपोर्ट जो है वो हर उस पाकिस्तानी के साथ है जो पाकिस्तान से कमिटेड है, मोहब्बत करता है. राइट. वो ख्वाह किसी भी सिर्फ ये एक्टर मॉडल या कोई उससे नहीं, किसी भी शोबाए ज़िंदगी से उसका ताल्लुक है, तो मेरा ख्याल है कि हम उसको इज्जत की निगाह से देखते हैं. तो एंटरटेनमेंट के लिए क्या करना है? आपने तो यहाँ पे भी जलसा कर दिया यार शुमाइला. एंटरटेनमेंट, ये एंटरटेनमेंट का सवाल था. आपने तो गेस्ट जो है ना बड़ा गलत किस्म का चूज किया है. अगर आप मेरी यानी आप मेरे गेस्ट को कुछ नहीं कहना, चाहे वो आप ही क्यों ना, मैं अपने आप को भी आपको कुछ नहीं कहने दूंगी. मैं अपनी जात को ही कह रही हूँ कि मैं बहुत ज्यादा टीवी की शौकीन नहीं हूँ. गाने मोहम्मद रफी, नुसरत फतेह अली खान, कुछ तो अंदर से जागता होगा. नहीं, बड़ा कुछ है अंदर मेरे समोया हुआ है. लेकिन मैं समझती हूँ कि टीवी देखने का टाइम उतनी हद तक है, आपके शोज खत्म हों,
टीवी टॉक शोज जो हैं वो देखती हूँ शौक से। अच्छा, मेरी स्टूडियो हामिद यहाँ पर ने- अवाम मौजूद है। शुमाइला साहिबा, एक पोल ले लेते हैं और देखें छोटे छोटे बेचारे बच्चे बैठे हुए हैं, उनका दिल आपने नहीं तोड़ना, बड़े बड़े बुजुर्ग कैमरामैन भी हैं, उनका भी दिल नहीं तोड़ना। ये नाते पढ़ती थी, गाना सुन ले एक, आपकी इजाजत है? लेट्स हैव अ पोल, गाना सुन ले, बुजुर्गों की क्या है? जावेद साहब गाना सुनना जे, जरा हल्का सा कुछ गुनगुना दे। किसकी तरफ देख रही हैं आप? किससे इजाजत ले रही हैं? इधर उधर? तो बस गाइए, गाना गाइए, गुनगुनाइए और फिर हम शो को क्लोज करेंगे ईद मुबारक के साथ एक खूबसूरत सा गीत शुमाइला राना के थ्रू। आप मुझे पहले बताती तो मैं कुछ तैयारी करती हूँ, मुझे पता नहीं है मैं कौन सा गाना गाऊं। आप लोग ना बगैर तैयारी के ही काम कर देते हैं। कोई गाना आप बता दें कि ये गा दूं। नुसरत फतेह अली खान, कोई भी, एनी सॉन्ग। काशिफ गाना बता दो, कोई गाना बता दो। कोई अपनी पसंद का बता दें तो फिर मैं कोशिश करती हूँ, नहीं तो फिर जो भाई मैं बहुत किस उसमें मुझे डाल दिया बेनिश आपने कोई नहीं, आजमाइश बीच में में। से हम काट देंगे, गाना सोचे या गाना बताए ना। बालमन तारस नाद सुना नाद नहीं, मैं गाने का क्या हूँ, नाद सुना दो, अल्लाह माफ करे यार। गाना प्लीज, गाना ब्रिगेड साहब कोई हेल्प ही कर दे, अंग्रेजी ना बता दीजिएगा, वो कौन सा मुश्किल हो गाना जाए। गाऊं? यार कोई गाना बता दो एक। शफीना, एनी सॉन्ग यू वांट टू लिसन? नुसरत फतेह अली का The only thing in my head is Dil Dil Pakistan. दिल दिल पाकिस्तान, दिल चले दिल पाकिस्तान। चलिए, चलें, ये 1 2 3 ओके जी, लेट्स स्टार्ट। दिल दिल पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान। ज़बरदस्त जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों को, बहुत बहुत ईद मुबारक। मेरे प्यारे मेहमानों को भी बहुत बहुत ईद मुबारक। आप लोग से इंशाअल्लाह ताला कल मुलाकात करेंगे, एक और स्पेशल शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, मिस मत कीजिएगा, क्योंकि ईद मुबारक।